अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ कैबिनेट आवर के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं सबा रियाज। नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। अफगानिस्तान में हमारा कोई पसंदीदा नहीं, मुज़ाकरात के जरिए सियासी हल हमारा देरीना मौक़िफ़ है। हमारा एजेंडा हमसाया मुल्क में पायदार अमन का क़याम है। मौजूदा अफगान सूरत हाल में पाकिस्तान का किरदार मुस्बत रहेगा। अहम अफगान रहनुमाओं का वफ़द जल्द पाकिस्तान आ रहा है। काबुल में पाकिस्तानी सफारत खाना मुकम्मल फ़ाल है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मुलजिम क्लास बहरी जंगी जहाज की शमूलियत से पाक बहरिया की दिफाई कुव्वत में इजाफा होगा। पाकिस्तान और तुर्की के अवाम के माबैन मुस्तहकम दोस्ती का रिश्ता है। दौरे जदीद के चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान और तुर्की जैसे बरादर मुल्कों को मुश्तरका काविशें करना होगी। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी का इस्तांबुल में तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत को एबटाबाद में सरसब्ज पाकिस्तान के लिए की गई कोशिशों में नुमायां खिदमात पर मुबारकबाद। चितकार बांधा में बंजर ज़मीन को सरसब्ज बनाने के लिए कोशिशें काबिल सत्ताइश हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। वज़ीर आज़म ने अपने ट्वीट में सरसब्ज होने से पहले और बाद की तस्वीर भी शेयर की। जमैका क्रिकेट टेस्ट के चौथे रोज पाकिस्तान 160 रन 5 खिलाड़ी आउट पर दूसरी इनिंग्स शुरू करेगा। बाबर आजम 54 रन पर नॉट आउट। पाकिस्तान को वेस्ट इंडीज के खिलाफ 124 रन की बढ़तरी हासिल। पहली इनिंग्स में पाकिस्तान के 217 रन के जवाब में वेस्ट इंडीज 253 रन पर आउट हुआ था। सीरीज पीटीवी स्पोर्ट्स पर बराह रास्त। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। तफसीलात में सबसे पहले जिक्र करेंगे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का, जिनका ये कहना है कि अफगानिस्तान में क़याम अमन और मसालियत के लिए पाकिस्तान अपना किरदार अदा करता रहेगा। मुल्तान में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पाकिस्तान हमेशा से कह रहा है कि अफगानिस्तान के मसले का कोई अस्करी हल नहीं और अफगानिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला अफगानियों ने करना है। उन्होंने कहा कि हम अफगान रहनुमाओं का वफ़द पाकिस्तान आ रहा है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि भारत अफगान मसले को उलझाने की कोशिश ना करे। भारत की मनफी कोशिशें खित्ते के अमन के लिए खतरा होगी। पाकिस्तान का रोल इंशाअल्लाह मुस्बत रहेगा। हम वाज़े कह चुके हैं, हमने उनके अंदरूनी मामलात में मदाखलत न की है, न करने का इरादा रखते हैं। अफ़गानिस्तान के मुस्तक़बिल का फ़ैसला अफ़गानों ने करना है, चाहे वो अफ़गान तालिबान हैं या अफ़गान हुक्मरान हैं, और वहाँ इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ को अव्वलियत दी जाए ताकि जो फंक्शनिंग है, रोज़मर्रा की फंक्शनिंग है, वो जारी रहे। भारत को भी इस मामले को सुलझाने की कोशिश करनी चाहिए, और उलझाने की कोशिश न करे तो ये खित्ते की बेहतरी है। अफगान वज़ारत दाखिला का कहना है कि तालिबान काबुल में चारों एतराफ से दाखिल हो रहे हैं। ताकतजा जंग के जरिए शहर में दाखिल होने और किसी से इंतकाम लेने का इरादा नहीं रखते। दूसरी जानिब तालिबान ने अहम मशरकी शहर जलालाबाद पर किसी लड़ाई के बगैर कब्जा कर लिया है। अफगानिस्तान को पाकिस्तान से मिलाने वाली शाहराह अब तालिबान के कब्जे में है। जलालाबाद पर तालिबान के कब्जे के बाद सिर्फ दारुल हुकूमत काबुल ही एक ऐसा शहरी इलाका है जो हुकूमत के कंट्रोल में है। सूबा नंगरहार के दारुल हुकूमत जलालाबाद में गवर्नर के दफ्तर पर तालिबान का कब्जा है। शहर के मायदीन ने तालिबान और हुकूमती एहलकारों से मुज़ाकरात किया और गवर्नर ने हथियार डाल दिए। इससे पहले तालिबान ने मज़ार शरीफ शहर पर कब्जा कर लिया था और सिक्योरिटी फोर्सेज उज़्बेकिस्तान की सरहद की तरफ फरार हो गई थीं। साबिक जंगी सरदार अब्दुल रशीद दोस्तम और अता मोहम्मद नूर, जिनकी कमान में हज़ारों जंगजू मज़ार शरीफ से फरार हो गए हैं और ये मालूम नहीं कि वो अब कहाँ हैं। सूबा बल्ख के रुकन असेंबली अब्बास इब्राहिम ज़ादा ने बताया कि सबसे पहले सूबे की नेशनल आर्मी कोर ने हथियार डाले और फिर हुकूमत नवाज मलेशिया और दूसरे जंगजुओं ने भी हथियार डाल दिए। तालिबान ने गुज़िश्ता रोज़ सूबा लूगर पर भी कब्जा कर लिया था। सूबा पख्तिया में
طالبان نے دارالحکومت گردیز کے بیشتر حصے پر قبضہ کر لیا ہے، لیکن اب بھی سرکاری فورسز کے ساتھ ان کی لڑائی جاری ہے۔ کابل میں لوگوں کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو دوسرے شہروں سے نقل مکانی کر کے وہاں پہنچے ہیں۔ شہر میں کھانے پینے کی اشیاء اور ایندھن کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے۔ کابل ایئرپورٹ پر لوگوں کا ہجوم ہے جو ملک سے جانے کے لیے پروازوں کے منتظر ہیں۔ افغانستان سے نکالنے کے لیے واحد راستہ کابل ایئرپورٹ ہی ہے اور لوگ زیادہ سے زیادہ سامان لے کر ایئرپورٹ پہنچ رہے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے کابل میں پاکستانی سفارتکاروں، میڈیا کے سرخیل ظاہر نواز، تمام آفیسرز اور سٹاف کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ کڑے وقت میں بھی خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ اپنے ایک ٹویٹ میں وزیر اطلاعات نے کہا کہ وہ کابل میں پھنسے لوگوں کی امید ہے۔ خدا آپ کی حفاظت کرے اور حفظ و امان میں رکھے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ ترکی کی جانب سے جدید ترین بحری جنگی جہاز کی تیاری پاکستان کے لیے باعث مسرت ہے۔ استنبول میں نیوی کے بحری جہاز کی پاکستان سپردگی کے سلسلے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر مملکت نے کہا کہ ملچم کلاس بحری جنگی جہاز کی شمولیت سے پاک بحریہ کی دفاعی قوت میں اضافہ ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور ترکی کے عوام کے مابین مستحکم دوستی کا رشتہ ہے اور یہ دوستی اخلاقیات اور اقدار پر مبنی ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا کہ دور جدید میں بہت سارے چیلنجز درپیش ہیں اور ان چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان اور ترکی جیسے برادر ملکوں کی مشترکہ کاوشیں کرنا ہوں گی۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اور ترکی کے درمیان تاریخی اور برادرانہ تعلقات ہیں۔ ترکی کے عوام پاکستان کے عوام کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ترک صدر نے کہا کہ 22 کروڑ عوام کا ملک پاکستان جنوبی ایشیا میں قیام امن کے لیے اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے استنبول میں ہونے والی خصوصی تقریب تقسیم اعزازات میں 2 ترک شہریوں کو پاکستان کی طرف سے ایوارڈز تفویض کیے ہیں۔ صدر ڈاکٹر عارف الوی نے ڈاکٹر سلامی کلچ کو پاکستان کے لیے خدمات کے اعتراف میں ستارہ امتیاز سے نوازا۔ ڈاکٹر سلامی نے پاکستان میں 2005 کے تباہ کن زلزلے ڈیرہ مراد جمالی میں ایک فیلڈ ہسپتال کے قیام جبکہ مظفر گڑھ میں رجب طیب اردگان ہسپتال کے قیام میں بھی نمایاں خدمات سر انجام دی۔ صدر مملکت نے پاکستان کے لیے خدمات کے اعتراف میں پروفیسر ڈاکٹر جلال سویدان کو ستارہ قائد اعظم کے ایوارڈ سے بھی نوازا۔ پروفیسر ڈاکٹر جلال سویدان استنبول یونیورسٹی میں شعبہ اردو کے سربراہ ہیں۔ ڈاکٹر جلال نے اپنے 3 دہائیوں پر محیط کیریئر میں ترکی زبان میں اردو اور اردو ادب کے فروغ کے لیے نمایاں خدمات انجام دی ہیں۔ ڈاکٹر جلال 20 کتابوں کے مصنف ہیں۔ ان کی قومی اور عالمی جرائد میں اردو اور اردو ترکی میں 2 درجن سے زائد مضامین اور مقالے شائع ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر جلال علامہ اقبال کی تصانیف ارمغان حجاز، ضرب کلیم، بار جبریل، بانگ درا اور اسلام میں مذہبی فکر کے احیاء نو کا ترک زبان میں ترجمہ کر چکے ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے خیبر پختونخوا حکومت کو ایبٹ آباد میں سرسبز پاکستان کے لیے کی گئی کوششوں میں نمایاں خدمات پر مبارکباد پیش کی ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم نے کہا کہ جدکار بانڈا کے مقام بنجر زمین کو سرسبز بنانے کے لیے کوششیں قابل تعریف ہیں۔ وزیر اعظم نے اپنے ٹویٹ میں سرسبز ہونے سے پہلے اور بعد کی تصاویر بھی شیئر کی۔ وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ 5th جنریشن وار اور ہائبرڈ وار ایک فلسفہ نہیں، ہمارے سامنے موجود ایک حقیقت ہے۔ جن ملکوں کے پاس بیانیہ نہ ہو، اکٹھا رہنے کا جواز نہ ہو اور دشمن ہر وقت طاق میں رہے تو اس کے لیے بیانیے کی جنگ زیادہ اہمیت رکھتی ہے۔ وفاقی وزیر چودھری فواد حسین نے ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ آج دنیا کی سپر پاور اس لیے ہے کہ اس کے ہمسائے میں امن ہے، جبکہ پاکستان کی ایک جانب بھارت اور دوسری جانب افغانستان ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس لحاظ سے ہمارے خطے کو کچھ مسائل درپیش ہیں، ہمیں اپنے زمینی حقائق کے مطابق فیصلے کرنا ہوتے ہیں۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ سوویت یونین نے 1979 میں افغانستان پر قبضہ کیا، اسامہ بن لادن نے نیو یارک پر حملہ کیا، امریکہ نے افغانستان سے انخلاء کا فیصلہ کیا۔ یہ تمام فیصلے ہم سے پوچھ کر نہیں ہوئے، لیکن ان کے اثرات کا ہمیں سامنا کرنا پڑا۔ امریکہ سپر پاور بنا ہے تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ امریکہ کی ایک طرف کینیڈا ہے، ایک طرف جو ہے وہ میکسیکو ہے اور ایک باقی سارا سمندر ہے۔ ہمارے ایک طرف انڈیا ہے، دوسری طرف افغانستان ہے، ایک بڑی ٹربلڈ ریجن ہے ہماری،
اور ہمیں اپنی حقائق، زمینی حقائق ہمارے اپنے ہوتے ہیں، اس کے مطابق فیصلے ہوتے ہیں۔ سوویت یونین نے 1979 میں افغانستان کے اوپر قبضہ کر لیا، ہم سے پوچھ کے نہیں کیا۔ اسامہ بن لادن نے 1999 میں نیو یارک کو جا کے بم کر دیا، ہم سے پوچھ کے نہیں کیا۔ ابھی امریکہ جو ہے 1988 میں بوریا بستر اٹھا کے چلا گیا، ہم سے پوچھ کے نہیں گیا۔ شامل کریں گے مزید خبریں، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ خواب، عزم، اتحاد، جستجو، کامیابی، لگن، زندگی، شرف، ان سب سے ملا ہمیں ہمارا پاکستان، اور اب مل کر اٹھائیں گے ہم اپنا ہر قدم وطن کے نام۔ کل اور آج وہی معتبر انداز، مگر جدید تقاضوں کے ساتھ نئے چیلنجز۔ امن ہو یا نامساعد حالات، ہم رکھیں گے آپ کو باخبر، لمحہ با لمحہ قومی اور بین الاقوامی خبروں کے ساتھ۔ شامل ہوں گی بلیٹنز میں اکنامک اپڈیٹس اور کھیل کے سنسنی خیز مقابلوں کی رپورٹس، کابینہ کے اہم فیصلے، پارلیمنٹ کی کارروائی اور آپ کے حلقوں کے عوامی نمائندوں سے جڑی سرگرمیوں کا احوال۔ آپ رہیں گے آگاہ تعلیم اور صحت سے متعلق جدید ریسرچ اور خبروں سے۔ ہم کریں گے جرائم کے پیچھے چھپے چہروں کو بھی بے نقاب۔ پی ٹی وی کا مشن سچ ذمہ داری کے ساتھ۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے کامیاب جوان سکل اسکالرشپ کے تحت نوجوانوں کی تکنیکی تربیت کی جا رہی ہے۔ اس حوالے سے سربراہ کامیاب جوان پروگرام عثمان ڈار نے کہا ہے کہ نوجوان ہنر حاصل کر کے ذاتی کاروبار شروع کریں۔ حکومت مالی مدد کے لیے قرض اور ہنرمند بنانے کے لیے مکمل تربیت دے گی۔ انہوں نے کہا کہ نوجوان مالی اور تکنیکی تعاون کی فراہمی کے شاندار موقع سے فائدہ ضرور اٹھائیں۔ سربراہ کامیاب جوان پروگرام عثمان ڈار نے ٹویٹر پر ایک کشمیری جوڑے کی ویڈیو بھی ٹویٹ کی۔ کوکنگ کے شوقین کشمیری جوڑے نے چند ماہ کے تربیتی کورس کے ذریعے اپنا کاروبار شروع کر دیا۔ بے روزگار میاں بیوی کامیاب کاروبار کے مالک کیسے بنے، آپ بھی دیکھیے۔ میرا نام ہے زرمینہ علی، میں کشمیر سے بلانگ کرتی ہوں۔ یہ ایک جنت نظیر وادی ہے، بہت خوبصورت۔ پاکستان کے لوگ اس کو دیکھنے اور یہاں پہ گھومنے آتے ہیں، اور میں ایک پروفیشنل شیف ہوں۔ مجھے کوکنگ کا بہت زیادہ شوق تھا، اور میں سوشل میڈیا پہ کوکنگ کے حوالے سے بہت زیادہ سرچ کرتی تھی، اور ایک دن سوشل میڈیا کے تھرو ہی مجھے پتہ چلا کہ کامیاب جوان پروگرام ایک ہے جو نیوٹیک کے تھرو ہم لوگوں کو کورسز کرایا کوکنگ کے اور دیگر اسکلز کے۔ تو میں نے کوکنگ کے لیے اپلائی کر دیا پی سی مظفر آباد، جو کہ ایک 5 اسٹار ہوٹل ہے اور ایک بہترین ہوٹل ہے مظفر آباد کا، اور 6 منتھ ایز اے ٹرینی میں نے وہاں پہ کام کیا۔ انہوں نے ہمیں بہت زیادہ سپورٹ کیا اور بہت پروفیشنلی ٹیکنیکلی ہم لوگوں کو سکھایا۔ میں اور میرے ہسبینڈ ایک ہی بیچ میں ٹریننگ کر رہے تھے، وہ بھی میرے ساتھ کوکنگ میں ٹریننگ کر رہے تھے، اور وہ فرسٹ پوزیشن ہولڈر تھے اور میں سیکنڈ پوزیشن ہولڈر تھی۔ جب ہم لوگ کورس کمپلیٹ کر چکے تھے، پھر ہم نے جب ڈیسائیڈ کیا کہ ہمیں گیسٹ ہاؤس بناتے ہیں، تو انہوں نے یہ بہتر سمجھا کہ وہ اس کی مینجمنٹ سنبھالیں گے، اور میں نے کچن سنبھالا، اور ہم دونوں مل کے الحمدللہ اپنا بزنس رن کر رہے ہیں، جو کہ بہت اچھا جا رہا ہے الحمدللہ۔ زرمینہ کی وجہ سے ہمارے جو بزنس چل رہا ہے اس میں ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہو رہا ہے، کیونکہ ان کا جو کھانا بنانے کا انداز ہے اور جو ان کا نفاست ہے اور جو ان کے ہاتھ میں ٹیسٹ ہے،
اس کی وجہ سے کبھی ہمیں کمپلین کا سامنا نہیں کرنا پڑا اور اس سے ہمارا بزنس جو ہے کافی زیادہ پروموٹ ہو رہا ہے. وی آر ویری ہیپی. میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گی وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کا، وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب کا، کامیاب جوان کی پوری ٹیم اور نیپٹیک کا کہ جن کی وجہ سے مجھے یہ اپرچونٹی ملی. میں اپنے پیروں پہ کھڑی ہوں، میں اپنے لیے اپنے خاندان کے لیے خود ارن کر رہی ہوں اور کسی قابل ہوں الحمدللہ. میں ہوں زرمینہ اور میں ہوں کامیاب جوان. کامیاب جوان پروگرام کے تحت 10 ارب روپے سے ملک بھر میں 1,70,000 نوجوانوں کو نیفٹیک کے ساتھ رجسٹرڈ سرکاری اور پرائیویٹ یونیورسٹیز اور انسٹیٹیوٹس میں ووکیشنل سکلز اور ہائی ٹیک ٹریننگ سے آراستہ کرنے کے لیے کامیاب جوان سکل اسکالرشپس کی فراہمی اور جدید انسٹیٹیوٹس کا قیام. کیونکہ ہمارا یقین ہے کامیاب جوان بنائیں گے کامیاب پاکستان. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی صدارت میں محرم الحرام کے موقع پر انتظامات کا جائزہ اجلاس ملتان میں ہوا. اجلاس میں ملتان سے تعلق رکھنے والے اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی اور ضلعی انتظامیہ کے افسران نے شرکت کی. اس دوران وزیر خارجہ نے کہا کہ افغانستان کی صورتحال کے پیش نظر محرم الحرام کے تناظر میں ملک کی سیکیورٹی کو سخت کیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ اس موقع پر سیاسی قیادت قیام امن یقینی بنانے کے لیے سول اور پولیس انتظامیہ کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. شاہ محمود قریشی نے کہا کہ مذہب کے نام پر کسی بھی قسم کی بد امنی پھیلانے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا. وزیر خارجہ نے انتظامیہ پر زور دیا کہ کسی بھی ناگہانی صورتحال میں تمام ادارے فوری رسپانس کی حکمت عملی تیار کریں. اجلاس میں ڈپٹی کمشنر اور سی پی او ملتان نے انتظامات کے بارے میں بریف کیا. ترجمان بلوچستان حکومت لیاقت شاہوانی نے کوئٹہ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صوبے میں محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی کے خصوصی اقدامات کیے گئے ہیں. امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی فورسز کے دستے بھی تیار ہیں. انہوں نے کہا کہ علماء کرام اور عوام کے تعاون سے ہی امن و امان کو یقینی بنانے میں کامیاب ہوں گے. قانون کی خلاف ورزی کی صورت میں سخت کارروائی کی جائے گی. انہوں نے کہا کہ محرم الحرام کے حوالے سے منعقد مجالس میں کرونا SOPs پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا. عوام سے گزارش ہے کہ کرونا سے بچاؤ کے لیے ویکسین لگوائیں. وزیر دفاع پرویز خٹک نے کہا ہے کہ عوام کے ووٹوں سے منتخب حکومت اپنی آئینی مدت پوری کرے گی. نظام پر نوشہرہ میں سڑکوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پرویز خٹک نے کہا کہ اپوزیشن میں نہ مانو کی پالیسی کو چھوڑ دے اور ملک کی ترقی اور خوشحالی میں حکومت کا ساتھ دے. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے آپس میں باریاں باندھ کر ملکی خزانے کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے اور اب وزیر اعظم ان سے پاکستانی عوام کے پیسوں کا حساب مانگ رہے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کی سربراہی میں حکومت اقدامات کے ثمرات لوگوں تک پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. کچھ مزید خبریں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. یہ شاہراہ ہے طاقت کی، یہ شاہراہ ہے اقتدار کی، پارلیمان کی، عدل و انصاف کی. یہاں ہوتے ہیں میری اور آپ کی قسمت کے فیصلے. کبھی تنقید برائے تنقید تو کبھی تنقید برائے تعمیر. کل کے دشمن آج کے دوست، کل ہو حلیف تو آج حریف. اب ہوگی ہر فیصلے پر نظر، ہر جوڑ توڑ پر بات، ہر قانون سازی پر بحث، مستقبل پر سوالات، بے باک اور غیر جانبدارانہ. میں مونا عالم لاؤں گی آپ کے پتے کی بات. اسٹریٹ فرام شاہراہ دستور. تیزی سے بدلتی ہوئی خبر کی دنیا میں صحیح اور مصدقہ اطلاع کی جستجو اور حصول فکر و تحقیق اور تدبر کے بغیر ممکن ہے. پس منظر کے پردوں میں کوئی اطلاع حتمی نہیں. سیاق و سباق کو سمجھے بغیر کوئی تجزیہ مکمل نہیں. تحقیق سے سچ کی نشاندہی ایک پیشہ ورانہ ذمہ داری ہے، کیونکہ سچ ناقابل تردید ہے، ہر آنے والی خبر نہیں.
हर मोतबर खबर सच ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। आपको बताया चले कि चेयरमैन कश्मीर कमेटी शहरियार खान आफरीदी ने कहा है कि मसला कश्मीर पर पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों में मुफाहमत पाई जाती है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान ने इस मसले को हकीकी मानों में आलमी सतह पर उजागर किया है। यौम सियाह के मौके पर मुजफ्फराबाद में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन कश्मीर कमेटी ने कहा कि कल पाकिस्तान का यौम आज़ादी एक त्यौहार के तौर पर मनाया गया, जबकि भारत का यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मनाकर पूरी दुनिया में भारत का असल चेहरा बेनकाब किया गया। शहरियार खान आफरीदी ने कहा कि कश्मीर प्रीमियर लीग के इनेकाद से आज़ाद कश्मीर में इनकलाबी तब्दीलियाँ रूनुमा होंगी और खित्ते में सियाहती इनकलाब रूनुमा होगा। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अब्दुल क़य्यूम नयाज़ी ने इस मौके पर कहा कि मकबूजा कश्मीर के अवाम को ये पैगाम देते हैं कि आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के अवाम इन्हें तनहा नहीं छोड़ेंगे और इनकी अजीम कुर्बानियाँ रायगान नहीं जाने देंगे। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी अपने मादरे वतन पर भारत के गैर कानूनी कब्जे और मोदी की फिस्ताई हुकूमत के गैर कानूनी इक़दाम के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड कराने के लिए आज भारत का यौम आज़ादी यौम सियाह के तौर पर मना रहे हैं। तफसील अमजद अली से जानते हैं। भारत में यौम आज़ादी लेकिन कश्मीरियों के लिए यौम सियाह। जम्मू कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे और मोदी हुकूमत के जुल्म जबर और गैर कानूनी इक़दामात के खिलाफ कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर के कश्मीरी यौम सियाह मना रहे हैं। ऑल पार्टीज हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने जम्मू कश्मीर पर भारत के गैर कानूनी कब्जे को फौरी तौर पर ख़त्म करने और कश्मीरियों को हक के खुद इरादे देने का मुतालबा किया। भारत के गैर कानूनी ज़ेर तसल्लुत जम्मू कश्मीर में मुकम्मल हड़ताल है। इस मौके पर सिविल कर्फ्यू नाफिज किया गया, जिसकी कॉल कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस और मीर वाइज उमर फारूक की सरबराही में कायम हुर्रियत फोरम ने दी, जबकि तमाम हुर्रियत रहनुमाओं और तंजीमों ने इसकी हिमायत की। काबिज भारतीय हुकाम ने फौजियों और पुलिस एहलकारों की भारी नफरी तैनात करके वादी कश्मीर बिलखसूस श्रीनगर को फौजी छावनी और एक बड़ी जेल में तब्दील कर दिया। श्रीनगर के स्टेडियम जहां भारतीय यौम आज़ादी की मरकजी तकरीब मुनक्किद होना थी की तरफ जाने वाली तमाम सड़कों को बंद कर दिया गया। काबिज हुकाम ने तमाम सरकारी मुलाजमीन को भारत के यौम आज़ादी की तकरीबात में शिरकत करने का भी हुक्म दिया। इसके बरक्स 14 अगस्त को पाकिस्तान के यौम आज़ादी के मौके पर श्रीनगर और वादी के दूसरे इलाकों में बड़ी तादाद में भारतीय फौजियों की तैनाती के बावजूद लोगों ने पाकिस्तान के साथ मोहब्बत के इजहार के लिए घरों और दीगर इमारतों पर सब्ज हिलाली परचम लहराए। उन्होंने दीवारों, खंभों और सतूनों पर पोस्टर चिस्पा किए जिन पर हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे दर्ज थे। कश्मीरियों की भारत से नफरत और पाकिस्तान से मोहब्बत इस बात का आकाश है कि कश्मीरी पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। अमजद अली, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। वज़ीर औकाफ पंजाब सैयदुल हसन सईदी ने कहा है कि हज़रत बाबा फरीदगंज शक्कर की तालीमात पूरी दुनिया के लिए अमन का दर्स देती हैं। बरसगीर पाक व हिंद के अजीम सूफी बुजुर्ग हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह के 779वें उर्स की सबसे बड़ी रस्म बहिश्ती दरवाजे की कुफल कुशाई करने के बाद PTV न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए सूबाई वज़ीर ने कहा कि हज़रत बाबा फरीदगंज शक्कर वो हस्ती हैं जिन्होंने इस्लाम का नूर इस खित्ते में फैलाया। उनका कहना था कि जो भी गैर मुस्लिम आपके पास आता आपकी शख्सियत से मुतासिर होकर इस्लाम कबूल कर लेता। जनूबी पंजाब में रिकॉर्ड तरक्याती मंसूबों पर काम तेजी से जारी है। खित्ते के आवाम को सेहत की बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के लिए मुल्तान में निश्चित 2 अस्पताल का तामीराती काम तकमील के मराहिल में है। मज़ीद तफसील जानते हैं फरहान मिर्जा से। स्टेट ऑफ द आर्ट निश्तर 2 प्रोजेक्ट की बुनियाद तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने 27 अप्रैल 2019 को रखी।
अवामी मुतालबे और सेहत की बुनियादी सहूलियात की फरहमी के लिए जारी इस मेगा प्रोजेक्ट पर दिन रात काम जारी है। 58 एकड़ रकबे पर फैली इस अराजी पर 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल अस्पताल के तामीराती काम की बराह रास्त निगरानी पंजाब के वज़ीर आला उस्मान बुज़ार कर रहे हैं। निश्तर 2 फेज 1 की बेसमेंट और ग्राउंड फ्लोर का काम 100% मुकम्मल, जबकि फर्स्ट फ्लोर 45 और सेकंड फ्लोर का काम 6% मुकम्मल हो चुका है। फेज 1 बन रहा है, ये न्यूरो ट्रॉमा सेंटर है जहाँ के न्यूरो सर्जरी, ऑर्थोपेडिक्स, गायनी, पीडियाट्रिक्स, मेडिसिन, सर्जरी, इनके तमाम यूनिट्स होंगे और डायग्नोस्टिक फैसिलिटी सारी होंगी। निश्तर 2 अस्पताल जनूबी पंजाब के वस्त में बेहतरीन लोकेशन पर वाक़ है। शुजाबाद रोड पर मोटरवे से सिर्फ 4 किलोमीटर की मसाफत से मुख्तलिफ सूबों से आने वाले मरीजों को बासानी रसाई होगी। निश्तर 2 के बनने से एक तो हमारा जो निश्तर है जो कि बहुत पुराना हॉस्पिटल है उस पर लोड कम होगा, और सी पैक के तनाज़ुर में भी आप देखें निश्तर 2 बनने के साथ साथ बहुत आला किस्म की जो हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं, ना सिर्फ मुल्तान खिता हमारा बल्कि नीचे सिंध बलूचिस्तान उनको भी ये सर्विसेज जो हैं वो प्रोवाइड होंगी। अवामी सेहत और फलाह के इस अजीम मंसूबे के दूसरे मरहले में मशीनरी, जबकि तीसरे मरहले में मेडिकल यूनिवर्सिटी और नर्सिंग कॉलेज कायम किया जाएगा। निश्तर 2 के लिए 2224 अफराद पर मुश्तमिल डॉक्टर्स, नर्सिस और दीगर पैरामेडिकल स्टाफ की खिदमात हासिल की जाएंगी। 9 अरब रुपए की मजमूई लागत से तामीर होने वाले इस मेगा प्रोजेक्ट को जून 2023 तक मुकम्मल किया जाएगा। स्टेट ऑफ द आर्ट निश्तर 2 प्रोजेक्ट की तकमील से सिंध, बलोचिस्तान और जनूबी पंजाब से आने वाले मरीजों को इलाज व मुआलजे की मुफ्त और मियारी सहूलियात दस्तयाब होंगी। फरहान मिर्जा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुल्तान। खैबर पख्तूनख्वा में बहुत से खूबसूरत और दिलकश सियाहती मकामात हैं। जिला दीरबाला में वाक़े वादी कुमराट का पुरफज़ा मकाम भी उनमें से एक है, जिसकी सैर करवा रहे हैं हमारे नुमाइंदे राना इफ्तिखार अहमद। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से तकरीबन 384 किलोमीटर के फासले पर खैबर पख्तूनख्वा के जिला दीरबाला में खूबसूरत वादी कुमराट वाक़या है। बुलंदोबाला सरसब्ज़ पहाड़, लहलहाते दरख्त, घने जंगलात, बहते चश्मे और दरिया पंचकोड़ा के दिलकश नज़ारों की वजह से वादी कुमराट खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। हम अगर इन कुदरती नज़ारों को बाकी ममालिक से कंपेयर करें जो अभी तक मैंने देखे हैं, तो मेरे ख्याल में ये मकाम जो है मुझे टर्की के शहर बुर्सा की याद दिला रहा है। इन कुदरती नादर को जो अल्लाह ताला की ज़ात ने हमें दी हैं, इनको हम एक्सप्लोर करें, इनको हम दुनिया के सामने लेके आएँ, ताकि दुनिया को पता चले कि पाकिस्तान के अंदर इस कदर अच्छे अच्छे मुकाम भी हैं। जिंदगी तो ऐसी है कि ये आप पेरिस भी भूल जाओगे, लंदन भी भूल जाओगे और अमेरिकन भी भूल जाओगे। ये तो बिल्कुल जन्नत से भी आगे। वादी कुमराट कुदरती नज़ारों की वजह से यहाँ आने वाले सियाहों के जहन में मौजूद तसव्वुर से भी ज्यादा हसीन निकलती है, लेकिन सड़कों का बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर और दूसरी सहूलतें न होने की वजह से सियाहों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसके बावजूद बड़ी तादाद में सियाह कुमराट का रुख करते हैं। काफ़ी पाकिस्तान में काफ़ी जो है इलाका जात की और मकामात की मैंने सैर व तफरीह की है। ये काला चश्मा कुमराट के मकाम को मैंने खूबसूरत तरीन मकामात में मैंने पाया है। रास्ते मतलब कि बहुत ख़राब है वहाँ पे, जब यहाँ के देखा तो हमसे पीछे रास्ते और थकावट सब दूर हो गई। ये कुदरती नज़ारे वगैरह देख के कि इंसान के सोच भी नहीं यहाँ तक। वादी कुमराट में सियाहों के क़याम ताम के लिए आर्जी होटल और रेस्टोरेंट कायम किए गए हैं। सियाहों का कहना है कि सियाहती मुकाम कुमराट में दरिया पंचकोड़ा के साथ साथ होने वाली बेहंगम तमीरात को रोका जाए और मनसूबाबंदी के तहत होटल और दूसरी तमीरात की जाएं, जिससे मुकामी अफराद को रोजगार की फराहमी के साथ हुकूमत को बारी रेवन्यू भी मिल सकता है। इस इलाके में इंफ्रास्ट्रक्चर समेत दूसरी सहूलतों की फराहमी से सियाहत को मुल्क में फ़रोग़ मिलेगा। राना इफ्तिखार अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, काला चश्मा, कुमराट, दीप।